बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 18 जुलाई है साल 2021। अफगान सफीर की बेटी के अगवा की कहानी में एक नया मोड़ आ गया है। दो टैक्सी वाले कौन थे, मुगवी लड़की ने किस ड्राइवर को 500 रुपए इनाम दिए, बड़ी आम तफसीलात हैं जिन पर आज हम बात करेंगे। लेकिन दो और बड़ी अच्छी खबरें हैं जो आपके सामने मैं पहले रखना चाहता हूँ। एक तो लादी गैंग का आपने नाम सुना है, जो जनूबी पंजाब के अंदर खास तौर पर जो कच्चे का इलाका है डेरा गाजी खान के साथ, उस पूरे इलाके के अंदर उन्होंने आवाम को बड़ा तंग किया हुआ था और वो गैंग भत्ता वसूल करता था, कत्लो गारत गरी कर रहा था। पंजाब हुकूमत उसके खिलाफ ऑपरेशन कर रही थी। सिंध हुकूमत आगे जो कच्चे के इलाकों के अंदर अपना ऑपरेशन कर रही है, तो उसका जो सबसे बड़ा सरगना है उसको आज उड़ा दिया गया है। उसका नाम खुदा बख्श उर्फ हदी है। आरपीओ जो है और दीगर जो आम ओहदेदारान है, उन्होंने आम लोगों को मुबारकबाद दी है। सर्च ऑपरेशन हो रहा था और बताया गया कि उस दौरान मुदामत की गई है और इस शख्स को उस दौरान गोली लगी है, इसके एक साथी को भी गोली लगी है। तो एक बहुत बड़ा फितना फसाद जिसने गरीबों पर वहां पर जुल्म किया हुआ था, एक वहशतनाक किस्म का माहौल बना हुआ था, वो सरगना जो है आज उड़ा दिया गया और इस पर जरताज गुल चुके उसी इलाके से है। उन्होंने भी मुबारकबाद दी है तमाम इंतजामिया को। ये एक बड़ी अच्छी खबर है। दूसरी बड़ी अच्छी खबर ये है, गुज़श्ता वीडियो के अंदर मैं जिक्र कर चुका हूं, पाकिस्तान के अंदर सियासत और सहाफत के लिबादे के अंदर ऐसे लोग हैं, ऐसे किरदार हैं जो खुश होते हैं जब पाकिस्तान की कोई नाकामी होती है, तो उस पर वो खुश होते हैं। जब देखते हैं पाकिस्तान और चाइना के रिलेशनशिप के अंदर कोई खराबी हो रही है, इस पर भी उनका जश्न का माहौल होता है। बगैर वो बता रहे होते हैं कि हमें बड़ा अफसोस है, लेकिन दरअसल वो इंतजार कर रहे होते हैं कि वो बता सकें कि देखिए ये इमरान खान की हुकूमत बड़ी नालायक है और ये जो जनरल बाजवा है ये भी कामयाब नहीं है, ये सिविल मिलिट्री जो रिलेशनशिप है ये कोई अच्छी बात नहीं है, ये नाकाम हो गए। तो अब हमने देखा कि जिस तरीके से दासू डैम पर एक हमला हुआ, अभी तक तहकीकात हो रही हैं, चाइना की हुकूमत उसको हमला कह रही है। इस पर जो है वो चाइना की हुकूमत ने एक ऐलान भी किया है कि अगर पाकिस्तानी हुकूमत हमें इजाजत दे तो हम यहां पर उनकी मुआवनत कर सकते हैं और एक तहकीकाती टीम ऑलरेडी आ चुकी है। तो इस दासू डैम के पूरे मामले पर जब हमने नजर दौड़ाई और खबरें आई कि यहां से काम खत्म कर दिया गया, पाकिस्तान के जो मजदूर थे उनको भी टर्मिनेट कर दिया गया है। अब ये पूरा जो मामला है यकीनन ये परेशान कुन था, लेकिन चंद घंटों के अंदर ही ये पूरा जो बादी है, पूरी बादी पलट गई है। अब जो चाइना की हुकूमत है उन्होंने कहा है कि द नोटिफिकेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट कंट्रैक्ट टर्मिनेशन पब्लिश्ड बाय CGGC दासू HPP मैनेजमेंट ऑन जुलाई 16 2021 has not been approved by the competent authority and is declared null and void now। ये जो उन्होंने कहा नोटिफिकेशन जारी किया गया है जिसके अंदर मजदूरों को टर्मिनेट किया गया और काम जो है उसको रोकने का कहा गया है, तो ये कॉम्पिटेंट जो अथॉरिटी है उसने इसको तस्लीम नहीं किया, लिहाजा वो नोटिफिकेशन खत्म है, नल एंड वाइड है। अब इसने बिजलियां गिरा दी है मुल्क पाकिस्तान के उन दुश्मनों पर जो हमेशा इस इंतजार के अंदर रहते हैं। और यहां तक आप अंदाजा कीजिए कि एक सहाफी वो कहता है कि जनाब इसका मतलब है पहले भी बहुत स्लो मामला चल रहे थे और चीन की हुकूमत जो है वो नाराज थी। इस पर उनके जो वजीर खारजा हैं उन्होंने जबरदस्त जवाब दिया। उन्होंने कहा कि आप तो बिल्कुल जौकर किस्म के लोग हैं, बेहतरीन तरीके से काम जारी है, चाइना की हुकूमत मुतमईन है, पाकिस्तान के साथ बेहतर कोऑर्डिनेशन के साथ मामला चल रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद चंद जोकर लोग मिलकर इस तरह का फजूल प्रोपेगेंडा करते रहते हैं जिसका चाइना और पाकिस्तान की हुकूमतों पर कोई असर नहीं पड़ता। तो ये दो बड़ी अच्छी खबरें थी, लेकिन इसके साथ ही जो अफगानिस्तान के सफीर की बेटी के अगवा का मामला है, तशद्दुद का मामला है, उसके अंदर एक तो जो नून लीग का सोशल मीडिया विंग है वो कुछ बड़ी गलत खबरें दे रहा है। मैं समझता हूं कि मुल्क के अंदर सियासी आपके इख्तलाफात होंगे, लेकिन जब किसी दूसरे मुल्क का मामला आता है तो वो रियासत का मामला होता है। उसके अंदर भी अगर कुछ सोशल मीडिया विंग के लोगों को एक्टिव करके रियासत पाकिस्तान के खिलाफ इस तरह की साजिशें करेंगे तो फिर आप मुल्क दुश्मन आपको कहा जाएगा। फिर सर्टिफिकेट आप मांगते हैं तो ये बहुत बड़ा गद्दारी का सर्टिफिकेट होता है। आपने देखना होता है कि जब रियासत पाकिस्तान का मामला होता है तो आप राइट खड़े हैं या लेफ्ट खड़े हैं। तो ये जो अहमद मीर और तबका मलामतिया कहते हैं कि ये गद्दारी के चंद लोग सर्टिफिकेट बांट रहे हैं, भाई सर्टिफिकेट नहीं बांट रहे, ये सर्कमस्टांशियल एविडेंस होती है।
حالات سے پتا چلتا ہے کہ یہ بندہ کس معاملے پر ہے۔ اب یہ جو پوری چیز ہے اس کے اندر پاکستان کے دفتر خارجہ نے ایک رسپانس دیا ہے، وہ پہلے میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، پھر پوری کہانی جو ہے اب اس کے اندر کچھ نئے موڑ آ گئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ گزشتہ روز افغان سفارتخانے سے ہمیں اطلاع دی گئی کہ افغان سفیر کی بیٹی پر کار میں سوار ہوتے وقت حملہ کیا گیا ہے۔ واقعے کی اطلاع پر فوری اسلام آباد پولیس نے تحقیقات کا آغاز کیا۔ دفتر خارجہ نے بتایا کہ وزارت خارجہ اور سیکیورٹی حکام سفیر اور ان کے اہل خانہ سے رابطے میں ہیں۔ وزارت خارجہ اور سیکیورٹی حکام اس معاملے میں مکمل تعاون فراہم کر رہے ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ ملزمان کا سراغ لگانے اور انصاف کے کٹہرے میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ افغان سفیر اور ان کے اہل خانہ کی سیکیورٹی بڑھا دی گئی ہے۔ ترجمان کے مطابق اس طرح کے واقعات ناقابل برداشت ہیں اور سفارتکار اور ان کے اہل خانہ کی سیکیورٹی کے لیے پرعزم ہیں۔ یہ پورا معاملہ 16 جولائی کو افغان سفیر کی بیٹی کے ساتھ پیش آیا، اس پر تحقیقات ہو رہی ہیں۔ اب اس پورے معاملے کے اندر میں آپ کے سامنے ایک اور خبر رکھنے جا رہا ہوں، اور یہ مبشر زیدی صاحب نے خبر دی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ افغان سفیر کی صاحبزادی کو اسلام آباد سپر مارکیٹ سے نہیں بلکہ بلیو ایریا سے اغوا کیا گیا ہے، جہاں وہ اپنے چھوٹی بھائی کے لیے تحفہ خریدنے کے لیے گئی تھی۔ 5 گھنٹے کے بعد انہیں جب واپس چھوڑا گیا تو اس سلسلہ علی خیل کے ہاتھ اور پاؤں بندھے ہوئے تھے۔ ان کے دوپٹے کے ساتھ ایک ٹیشو پیپر اور 50 روپے کا نوٹ بندھا ہوا تھا جس پر لکھا تھا اگلی باری تمہاری ہے۔ اب دیکھیے، ظاہر ہے اگر نوٹ کے ساتھ لکھا ہوا تھا تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے پاس ممکنہ طور پر کاغذ موجود نہیں تھا۔ اگلی باری کس کی ہے، یہ میسج کس کو دیا گیا ہے؟ یقیناً افغانستان کی جو اس وقت کے حالات ہیں، ٹی ٹی پی ہے یا کوئی اور ملک دشمن عناصر ہے، یہ پورا معاملہ تو کھلے گا۔ لیکن ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، یہ ایک ڈرائیور نہیں 2 ڈرائیوروں کی انٹری ہو گئی ہے۔ اس کے اندر جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ پاکستان میں تعینات افغانستان کے سفیر کی بیٹی کے مبینہ اغوا کے بعد تشدد کا نشانہ بننے کے معاملے پر جو وفاقی وزیر شیخ رشید ہے، وزیر داخلہ، ان کا بھی موقف سامنے آیا ہے۔ ان کا موقف کے مطابق افغان سفیر کی بیٹی نے خود ٹیکسی بک کی تھی۔ اس سے پہلے کسی سفیر کے اہل خانہ کے پرائیویٹ ٹیکسی ہائر کرنے کا واقعہ پیش نہیں آیا۔ اب یہ بات بڑی ایک حیرت انگیز ہے کہ آپ پرائیویٹ ٹیکسی بک کر رہے ہیں، حالانکہ سفارت خانے کے اندر آپ کی کافی گاڑیاں موجود ہوتی ہیں، بغیر کسی کو بتائے آپ اس طریقے سے نکل رہی ہیں۔ یہ اب ایک چیز ہے اس کے اندر۔ دوسرا جو واقعہ ہے وہ تو قابل مذمت ہے، کیونکہ بعض لوگ سمجھ لیتے ہیں کہ شاید یہ بات، چونکہ اس کے اندر یہ ساری چیزیں ایک واقعہ ہوا ہے اور ایک ملک کی امبیسی سے ریلیٹڈ ہے، تو کچھ ڈاؤٹ پیدا ہو رہے ہیں اس معاملے کے اندر۔ اب یہاں سے وہ کہتے ہیں کہ پہلے سفیر جو ہے ان کی کبھی پرائیویٹ ٹیکسی کے اندر جانا یہ ان کی فیملی کے لیے نہیں ہوتا۔ پہلے کہا گیا کہ ٹیکسی موبائل فون سے بک کرائے گی، لیکن پھر کہا گیا کہ فون گھر پر تھا۔ ایک موقف یہ بھی آیا کہ مبینہ اغوا کار موبائل فون اپنے ساتھ لے گیا۔ اب یہ مختلف اطلاعات آئی ہیں۔ وزیر داخلہ کے مطابق افغان سفیر کی بیٹی کے مبینہ اغوا کے واقعے میں 2 ٹیکسیوں کا ذکر ہے۔ دوسری وہ ٹیکسی ہے جس نے افغان سفیر کی بیٹی کی مدد کی۔ اس ٹیکسی ڈرائیور کو 500 روپے انعام بھی دیا گیا۔ دوسری ٹیکسی ڈرائیور کو ٹریس کر لیا گیا ہے۔ اب اس حوالے سے جو تحقیقات ہو رہی ہے وہ ابھی تک سامنے نہیں آ سکی۔ انہوں نے کہا کہ واقعی کی تحقیقات جاری ہیں، مزید کارروائی افغان سفیر کی بیٹی کے تحریری بیان پر کی جائے گی۔ فی الحال اس واقعے کا کوئی دوسرا پہلو نظر نہیں آتا۔ گزشتہ روز افغان سفیر کی یہ جو بیٹی کے اغوا کا معاملہ ہے، اس کے اندر وہ تحفہ خریدنے اسلام آباد کے بازار میں گئی تھی۔ ایک شخص نے لڑکی کو اغوا کر کے اسے کئی گھنٹوں تک تشدد کا نشانہ بنایا۔ اب ایک تھا یا کتنے تھے، پھر ہاتھ پاؤں باندھ کر وہ سڑک پر پھینک کر چلا گیا۔ تو اب یہ ایک تو دوسرا جو ٹیکسی والا ہے وہ مل گیا، تو کہانی جو پوری ہے وہ اب سامنے آ جائے گی، اور پھر بغیر سفارت خانے کی گاڑی، بغیر سفارتی جو سیکیورٹی ہوتی ہے اس کے بغیر اس طریقے سے نکل جانا، اس معاملے کے اندر جو ہے کچھ نئے جو ہے وہ سامنے چیزیں آ رہی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو اس وقت موقع پر کچھ چیزیں ہیں لیکن مناسب نہیں ہے کہ میں آپ کے سامنے وہ رکھوں، لیکن یقیناً اس کے اندر جو ہے وہ دیکھیں گے کوئی ملک دشمن عناصر کس طریقے سے پاکستان پر ہر طرف سے حملہ آور ہیں، اور انشاءاللہ ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور پاکستانی قوم جس طریقے سے پہلے دہشت گردوں کے خلاف ایک بڑی جنگ جیتی ہے،
اب یہ جو ان کے تھوڑے تھوڑے شتونگڑے ہیں ان کے خلاف بھی یہ جنگ جیتیں گے۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔